बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे फुरकान कुरैशी साहब के बारे में, जो कि वीडियोस बना रहे हैं दज्जाल के बारे में, हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के बारे में और पोर्टल्स के बारे में, यानी गैबी रास्तों के बारे में। और हम इस पर ये देखने की कोशिश करेंगे कि क्या ये जो तरीक़ा तहकीक है, या जिसको लोग तहकीक कहते हैं, क्या ये तहकीक है भी या नहीं, और क्या ईमान के जो मामलात होते हैं उसमें तहकीक मुमकिन भी है या नहीं। तो बात शुरू करने से पहले सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ईमान जो है वो अल्लाह ताला की बताई हुई बात, जिसको मान कर हम गैब को मानते हैं। जब अल्लाह करीम फरमाते हैं अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी, हैं और रहेंगी जिसे गैब कहा जाता है, जिसका ताल्लुक़ गैब से है, तो हमें गैब को मानने का हुक्म है। जैसे मुस्तकबिल, हमें मुस्तकबिल का नहीं मालूम, तो हम मुस्तकबिल को मानते हैं कि उम्मीद करते हैं कि ऐसे ही दिन निकलेगा, ऐसे ही रात आएगी, ऐसे ही हमें मौका मिलेगा और हम कोई काम सर अंजाम उसमें दे सकेंगे। मुस्तकबिल के बारे में प्लान तो किया जा सकता है, लेकिन मुस्तकबिल के बारे में जाना नहीं जा सकता। इसी तरह से अहादीस के अंदर मुस्तकबिल के हवाले से बहुत सारी ऐसी प्रेडिक्शंस, प्रोफेसीज़ मौजूद हैं जिसके हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तज़किरा फ़रमाया। जैसे कि दज्जाल, यानी दज्जाल एक क़ुव्वत है जो उखरवी ज़माने में आएगी। वो एक बहुत बड़ी आजमाइश की सूरत आएगी, इतनी बड़ी आजमाइश कि एक दफ़ा जब इब्ने सय्याद, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक बच्चा था जिसके बारे में ये शक हुआ कि शायद ये दज्जाल है, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसको कत्ल करने की कोशिश की, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, तुम इस पर कभी काबू ना पा सकोगे, और अगर ये दज्जाल है, और अगर ये दज्जाल नहीं है तो इसको ना हक कत्ल कर दोगे। तो इससे ये पता लगता है कि सहाबाए कराम, जय्यद सहाबाए कराम, जिनके पास ईमानी क़ुव्वतें भी थीं, जिनकी नुसरत करने को फ़रिश्ते भी उतरा करते थे, उनको भी हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि तुम, अगर ये दज्जाल है तो तुम इसको मार नहीं पाओगे। और जो अहादीस में दज्जाल की मौत के हवाले से जिस शख्सियत का तज़किरा मिलता है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं कि जब वो तशरीफ़ लाएंगी दोबारा, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ ही दज्जाल का मरना लिखा है, हदीस से साबित भी है, और फुरकान कुरैशी साहब इसका तज़किरा भी करते हैं। दूसरी तरफ साहिल अदीम साहब जो थे, वो तो ये कोशिश क्या करते थे कि नहीं, हमें तो तैयारी करनी है बाकायदा, हम जब तक तैयारी नहीं करेंगे दज्जाल के ख़िलाफ़ तो हम कैसे उसका मुकाबला कर सकते हैं। तो हमें फ़ुल तैयारी करनी है, हमें साइंस को सीखना है, हमें मैथ्स को पढ़ना है, हमें फ़िज़िक्स को जानना है, हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ोर्स को जानना है, हमें पोर्टल्स को जानना है। तो वो तो इसकी बाकायदा दावत भी देते थे कि हमें दज्जाल के ख़िलाफ़ तैयारी करनी है और उसका मुकाबला करना है। जबकि दूसरी तरफ जो है फुरकान कुरैशी साहब ऐसी तो कोई दावत नहीं देते कि हमें ज़रूर मुकाबला करना है दज्जाल का, लेकिन यानी कि साइंस के थ्रू, यानी रिसर्चेस के थ्रू, यानी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के थ्रू। लेकिन अलबत्ता वो बहुत सारी ऐसी साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन जिसको वो साइंस कहते हैं, और शायद अगर साइंटिस्ट्स को वो दी जाए तो वो उसको सूडो साइंस कहेंगे, यानी उसका कोई साइंस से ताल्लुक़ नहीं है, वो उसका तज़किरा करते हैं। और तज़किरा करके कहते हैं कि ये देखें, ये अगर पानी, उसको दो पानी अवेलेबल होंगे, पानी रास्ता बनाता है, पानी का मछली से ताल्लुक़ होता है, मछली का कुरान शरीफ से ताल्लुक़ है, इस तरह का कनेक्शन डेवलप कर देते हैं। अभी रिसेंटली एक वीडियो उन्होंने बनाई जो सूरह कहफ के हवाले से थी, उसका लिंक भी मैं आपको दे देता हूँ, आप ज़रूर देखिए। तो आप हैरान होंगे कि वो सारी गुफ्तगू क्या है, कि वो दज्जाल के पानियों का तज़किरा कर रहे हैं कि उसके एक हाथ में आग होगी, दूसरे हाथ में पानी होगा, पानी के साथ दज्जाल का क्या ताल्लुक़ है। देखें वो मछली का पानी के साथ क्या ताल्लुक़ है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो मौजज़ा है कि मछली पकवान की सूरत ऊपर से उतरी थी आसमान से, उसका क्या इसके साथ ताल्लुक़ है। तो वो ताल्लुक़ बताते भी हैं, और जब आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपको पूरी वीडियो देख के ये एक तो मज़ा आएगा, लुत्फ़ आएगा कि बहुत सारे वाक़यात, बहुत सारी अहादीस, बहुत सारे कुरानी वाक़यात उन्होंने बयान फरमाए, बहुत सारी चीज़ों के अंदर मिस्ट्री डाल दी, और मिस्ट्री डाल के आपको के लिए एक बड़ी चटपटी और मज़ेदार किस्म की वीडियो तैयार कर दी। यानी वो वीडियो का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो मैं इस बात का इकरार करता हूँ कि जब मैंने वो वीडियो देखी तो मुझे भी बहुत लुत्फ़ आया। मगर क्या वो वीडियो एक रिसर्च कहला सकती है? जवाब है नहीं। और अगर वो रिसर्च है तो क्या वो साइंस की बुनियाद पे रिसर्च कहलाई जा सकती है? उसका जवाब भी अनफॉर्चुनेटली है नहीं। और तीसरी बात ये है कि क्या ये जो रिसर्च फुरकान कुरैशी साहब पेश कर रहे हैं, उनको देखने वाले उसे रिसर्च कहते हैं, क्या ये ईमान को रिसर्च के ज़रिए से समझने की दावत है? क्या ईमान समझने वाली चीज़ है? क्या ईमान को इल्म बनाया जा सकता है? और अगर ईमान को इल्म बनाया जा सकता है तो इल्म तो सब के लिए होता है, यानी सब उसको जान सकते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर वो इल्म बन गया तो वो ईमान नहीं रहेगा, और अगर वो ईमान है तो ईमान बिल गैब की बात कर रहा हूँ,
تو اگر وہ ایمان بالغیب ہے تو وہ پھر علم کیسے ہو گیا؟ اور اگر علم ہے تو سب کے علم میں آ جائے گا۔ تو بات یہ ہے کہ کچھ چیزیں امور غیب میں سے ہوتی ہیں، یعنی کہ جنت کیا ہے، بالائے آسمان کیا ہے، بالائے آسمان راستے کیا ہیں، وہ غیبی راستے ہیں یا نہیں، کیا فرشتے غیبی راستوں سے آتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے امر سے جہاں چاہیں وہاں ظاہر ہو جاتے ہیں، یہ چیزیں امور غیب میں سے ہیں۔ ساحل ادیم صاحب بھی یہی غلطی کرتے تھے، اور جناب فرقان قریشی صاحب جو ہیں وہ بھی مجھے دکھ تکلیف سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ بھی شاید یہی غلطی کر رہے ہیں کہ وہ امور غیب کو علم بنانے کی ایک صحیح کر رہے ہیں، جس کو دیکھنے والے، چونکہ ویڈیو انٹرسٹنگ ہوتی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ طریقہ کار ٹھیک ہے کہ ہم امور غیب کو علم بنا سکتے ہیں، ہم امور غیب کو ریسرچ کہہ سکتے ہیں، ہم امور غیب کو سمجھ سکتے ہیں۔ اگر ہم سمجھ سکتے ہیں تو پھر تو ہر کوئی سمجھ سکتا ہے، اور اگر ایک ایمان جو ہے وہ علم بن گیا، ایمان بالغیب اگر علم بن گیا تو علم جو ہے وہ تو جاننے والی چیز ہے، اگر آپ نے جان لیا تو پھر غیب کہاں رہا؟ تو وہ چیزیں جو امور غیب سے متعلق ہوں، سورہ کہف سے ریلیٹڈ جو بہت ساری معلومات پہلے دیتے تھے جناب ساحل ادیم صاحب، اب ان کی توجہ تھوڑی سی اس پہ کم ہو گئی ہے، اور انہوں نے یونیورسٹیز کے اندر لیکچرز شروع کر دی ہیں، اور وہ انفیریئر سائیکالوجی اور سپیریئر سائیکالوجی کی ڈسکشن کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وچ از ویری گڈ تھنگ ان اے وے۔ اور دوسری طرف فرقان قریشی صاحب جو ایک بڑی مزیدار ویڈیو تو بناتے ہیں، بڑے اس میں اے آئی سے لیے ہوئے بڑے امیجز بھی ہوتے ہیں، انٹرسٹنگ بھی لگتا ہے، قرآن کے واقعات کو دیکھنے کا لطف بھی آتا ہے، لیکن جو شاید میں سمجھتا ہوں فرقان قریشی صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جس چیز پہ ان کو غور و فکر کرنا چاہیے وہ یہ کہ کیا ایمان بالغیب سائنس بنایا جا سکتا ہے؟ کیا ایمان بالغیب علم بنایا جا سکتا ہے؟ کیا ایمان بالغیب کو کے اوپر کوئی بھی کی ہوئی پریڈکشن یا کوئی بھی کی ہوئی بات جو ہے اسے ریسرچ کہا جا سکتا ہے؟ کیا ایمان بالغیب کو کوئی سائنس کہا جا سکتا ہے؟ اور اگر اسے سائنس کہا جا سکتا ہے تو پھر تو اہل یہود جو ہیں، جن کے پاس پوری کی پوری ریسرچ اینڈ ٹیکنالوجی ہے، امریکن جو ہے، امریکہ کے اندر لابیزم ہے ان کا بہت زیادہ، امریکہ کے اندر طاقت ہے ان کی، تو امریکہ جو اپنی R&D میں ریسرچ میں اتنا اوپر جا چکا ہے، تو ایسا وہ بھی تو اسی دجال کا ویٹ کر رہے ہیں جسے ہم دجال کہتے ہیں، وہ اسے مسیح کہتے ہیں، وہ اس نے سیکنڈ کا وہ کہہ رہے ہیں نا کہ اس کی کمنگ ہوگی، تو پھر تو ابھی تک اہل یہود جو ہیں ان کو تو سارے کا سارا ایمان بالغیب علم بنا دینا چاہیے تھا، سارے کا سارا ایمان بالغیب سائنس کے لینس سے دیکھ لینا چاہیے تھا۔ تو وہاں پہ یہ چیز اتنی نہیں ہے جتنے ہمارے یوٹیوب چینلز کے اوپر اپنی یوٹیوب ویڈیوز جو ہیں ان کو بنانے میں اور لوگوں کو اس طرح کی انفارمیشن جو ہے چٹپٹی سی وہ پیش کرنے میں، اور پھر ہمارے ہاں چونکہ خود پڑھنے کا ہم رجحان نہیں رکھتے ہیں تو انفارچونیٹلی ہم بھی اس چیز کو فوراً فیس ویلیو پہ قبول کر لیتے ہیں۔ تھوڑا سا اپنا محققانہ ذہن بنائیے، تھوڑا سا اس پہ غور و فکر کیجئے اور دیکھیے کہ یہ جو چیز ہے یہ کیا سائنس کہلائی جا سکتی ہے یا یہ سوڈو سائنس ہے، کیا اس کی کوئی وقت ہے اس بات کی یا نہیں ہے۔ جب آپ ان سب چیزوں کو دیکھیں گے تو آپ کو یہ احساس ہوگا کہ یہ ویڈیو بڑی مزیدار ہے، لیکن یہ ویڈیو شاید اسپرٹ آف اسلام کے اس طرح سے مطابقت نہیں رکھتی جس طرح سے ہمیں ان چیزوں کو ماننے کا، دیکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری تصحیح فرمائے، اللہ تعالیٰ میرے لیے، فرقان قریشی صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھی کھولے، اور جو آپ سب دیکھ رہے ہیں ان کے دلوں کو بھی کھولے، اور ہمارا ان شرح صدر ہو، اور اللہ تعالیٰ کی بات کو اسی طرح سے ماننے کی توفیق نصیب ہو جیسے کہ وہ بات ہے۔ مستقبل کے بارے میں وہ پریڈکشنز جس کو ہم ایک علم کی صورت میں پیش کر رہے ہیں، وہ علم صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ ہمیں اگر وہ غلط ہو گیا تو اس سے ہمارا ایمان بھی افیکٹ ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس چیز سے بھی ہمیں بچائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اسی طرح کے کسی اور میسج کے ساتھ، کسی اور ویڈیو کے ساتھ، کسی اور دن پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔